अस्सलामुअलैकुम अमलियात मोहब्बत चैनल के स्तासो हर कले दे माता सो दपारा युदा से तावीज़ युदा से तूफान रोड़लो चिदा कता सो चा दपारा हम उकई कम मकसद दपारा हम उकई इंशाअल्लाह स्तासो दो अहम मकसद पुराशी कदा तासो जुदाई दपारा कवई नो आगा बहुम जुदाशी और कता सो तमीनी दपारा कवई नो स्तासो मिना बो इस कलहुम डबल ख्वाता नजी तरदे हदबो आगा स्तासो सर मीना और मोहब्बत पैदाइशी चे आगा बो स्तासो दपारा खपल मोर और प्लार हूँ प्रिगदी ददे दपारा कल चिता सुदा ताबीज़ लिकई या दचा दपारा हम लिकई मुतासबो अवल आगा नेत ओ गई उदे ताबीज़ चिकन तासो त ढेर ज़्याद ज़रूरत पेशी यानी तासो त पता उलगी चे उजदा ताबीज़ कवल पुकार दे नो प आहा हालात के तासुदा ताबीज़ हो गई वली चिदा ढेर ज़्याद ख़तरनाक और सख्त असर लरी कचरी तासो दचा दपा तंगोल दपारा या हसे तासो दचा जुदा कवल दपारा आगा यो रिश्ता चे प इस्लाम के जाहिज़ नदा मुतासो अगे जुदा कवल दपारा दा ताबीज़ लेकले शई दा तासो अखपली मिनी दपारा हम लेकले शई और दा ताबीज़ तासो द खजी और द खबन दपारा हम कवले शई तासो पकोर के डेरी जंग झगड़ी या तासो बांधे चा ताबीज़ न कड़ी दा ताबीज़ बतासो खुली गई और देखपल दरवाजे चिकम चौकट ते यानी मेन दरवाज़ा दर आगे के बो जुड़न गई न इंशाअल्लाह दे आगा ताबीज़ असरात बो ख़त्म शी उस्तासो को के बो जंग झगड़े हम ख़त्म शी कदा तासो महबूब दपारा कवई को डेरे बसोच समझ के वो कई वली चिकता सुदा ताबीज़ उकड़लो नुस्तासो महबूब बतासो ना यो से गढ़हुम नबेलीगी ब्याई कतासो पुतूरा वही ब्या बहुम तासो न नबेलीगी तासो चेवरदा सहम वाई आहाबी मनी खुद जहिज मकसद दबारा ताबीज़ माता सो तरोड़लो दा जमा अजमोदा ताबीज़ दे और दा ढेर ख़तरनाक ताबीज़ दे नुदी दवाजिना चिता सो कला हम दा ताबीज़ कवई नो अखपल मकसद तबो गोरई असे खु जमा पर चैनल के नॉर्मल ताबीज़ न हम श्तरी कता सुदा दी जिन्ना तो ताबीज़ ना ये रे गई नो तासो नॉर्मल ताबीज़ न हम कबले शई दायो मोकेलाती ताबीज़ दा दायो दासे मोकेला यो दासे जिंदा चिता सुदा ताबीज़ लिकई नो अहब स्तासो चिचा दपारा हम कवई दकम मकसद दपारा हम कवई नो दा ताबीज़ चिकलतासो मकसद दपारा उकई नो आगा मौकिल आगा जिन्ना चिकम दे आगा बो कतासो मिनी दपारा कोई स्तासो मीना बुस्तासो खपोल रावली कतासो जुदाई दपारा कोई नो आगा बो जुदा की और कतासो द ताबीज़ द असरात ख़त्म कोलो दपारा कोई नो द ताबीज़ असरात बहुम ख़त्म की न दे दवजिना दे ताबीज़ ता तूफान बेलेशी गुरा चिकला तूफान राजी नो आगा दन गोरी चिसरा तमख्ता वलाड़ दी आहा हर स ख़त्म कवी न दे दवजिना दा ताबीज़ नदे दा तूफान दे न पड़ेर और प सोच और प समझ के ओ गई दे हर यो ताबीज़ ज़कात वी आहा माँ अदा करेगी न दे दवजिना जमा तासु न सिर्फ दुमरा दरख्वास्त वी ची जमा चैनल सब्सक्राइब कई और प कमेंट की अल्लाहु अकबर उली कई मातासु दपारा द इजाज़त अखस्तलो यो आसान तरीका एखोदली दा नो दे दवजिना चिकलतासु इजाज़त वा नखली उदा ताबीज़ हो गई नो ब्याबो दा मौकिल दा जिन चिकम दे दा बतासो तो नुकसान दर उरसई वली चिदा हर यो ताबीज़ दपारा द पीरना इजाज़त अगस्तल लाजमी दे नो कतासो इजाज़त वागस्तलो नो ब्याबो स्तासो कार इंशाअल्लाह उशी और कतासो इजाज़त वा नगस्तलो नो तासो तबो नुकसान दर उरसी वकया द ताबीज़ लिकल दपारा तासो बो अवल सफ़ा सुथरा उलम बई जान पूरी बो खुशबू पोरे गई और तन्हाई ज़ेबो इख्तियार गई ब्या बो यो तोर पेन रवाख लई और यो स्पिन कागज़ बर अवाख लई चिपा अगला गिरी नवी बिल्कुल सफ़ा सुथराई नो चिकल तासो दा ताबीज़ ली गई और पतनहाई की नहीं न तासो बो सलोर वड़ सूरतुना वयतल कुर्सी पजान बांधी चुफ गई न ब्याबो इंशाअल्लाह तासो दा मौकिल से तकलीफ न दर कवी ब्या चिकल दा खानी लिकल शेवी दी द 16 खानो ताबीज़ दे अवल बो 16 खानी जोड़ी गई
بیا په هغه کې چې خانو کې چې کم عادت لیکل شوی دی دا به تاسو شي اړخ نه شروع کړئ. بیا چې کله تاسو نننه خانې مکمل کړئ نو بیا به تاسو د بهر نه چې کم عادت یعنی کم شی لیکل شوی دی تاسو به دغه ولیکئ. بیا چې تاسو چا دپاره د تعویض کوئ که هلک وي او که جنۍ که جنۍ وي نو د جنۍ نوم به ولیکئ. بیا به بنتې کوئ د هغې د مور نوم به ولیکئ. بیا به الله خوب ولیکئ. بیا به خپل نوم که تاسو جنۍ یئ نو بنت به یې کوئ او که هلک یئ نو بن به یې کوئ. بیا به د خپلې مور نوم ولیکئ. کله چې دا تعویض مکمل شي نو دا به تاسو په تورې کپړې کې واچوئ. اور که تاسو خپل محبت دپاره کوئ چې تاسو محبت تاسو ته راشي یا عزت دپاره کوئ چې تاسو چېرته هم ځئ ستاسو عزت کیږي نو بیا به دا تعویض تاسو په غاړه کوئ. او که تاسو دا تعویض د جدایۍ دپاره لیکئ یعنی یو ناجایزه تعلقات دي دغه ختمولو دپاره نو تاسو به دا تعویض د ازغو چې کم ډک لږ چیکر وي یا بوټۍ نو تاسو به یې په هغې کې ځوړند کوئ. خو په کور کې به یې نه ځوړندوئ هغه ځای کې به یې ځوړندوئ چې په د چا نظیر په د تعویض ونه لګي. اور بالکل ویرانې کې به یې کوئ چې کوم ځای کې د چا تګ راتګ نه وي. زیاتره خویندې شته دي چې هغه دا تعویض نشي کولی یعنی بوټو کې نشي ځوړندولی نو چې کوم ځای کې ستاسو نغری چې تاسو پکې اور بلوئ نو دا به هغه ځای کې دفن کوي نو انشاءالله هغه ناجایزه تعلقات به ختم شي. که ښځه غواړي چې زما خاوند ما نه علاوه بل چاته نه ګوري نو ښځه هم یې کولی شي. او که خاوند غواړي چې زما ښځه ما نه علاوه بل چاته ونه ګوري نو هغه هم یې کولی شي. نو ما د دې تعویض اجازت اخیستلو طریقه هم ښودلې ده. بقیه چې د چا کوم مقصد دپاره تعویض پکار وي نو تاسو ما ته کمنټ هم کولی شئ چې ستاسو څه مقصد دي د محبت مطابق به زه تاسو ته تعویض درکوم. تر هغه پورې مو په لوی الله سپارم. الله حافظ.